आबिद ज़ुबैरी साहब, बहुत सारी बातें हो रही हैं अब तो। जिहाद जो अफजल मजौका साहब ने उसके अंदर बयान की, उन्होंने तो पहले डायरेक्शन की बात की कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने क्या कहा था कि 1 महीने के अंदर फैसला करें, 10 दिनों में इसका करें, वो तो मैं कर रहा हूँ। दूसरा, वो जो किया उन्होंने उसकी तौजीह उन्होंने ये बयान की कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक फैसला है कि जब मरकज़ी अपील लगी हुई हो तो फिर सज़ा मुअत्तल होकर ज़मानत पर रिहाई नहीं होती। तो ये तौजीह ये किस फैसले की निशानदेही करती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं नहीं समझता कि उनकी ये जो फाइंडिंग है ये सही है। देखिए, हर केस का अपनी नौयत होती है। इसकी नौयत है कि ये जो जुर्म था जिसके लिए इनको चार्ज किया गया और सजा हुई है वो बेलेबल ऑफेंस था और ये इनके तो पहले ही बेल हो जानी चाहिए थी। लेकिन जिस तरह से वो कुदरतुल्लाह जज साहब ने इस केस का फैसला किया, 2 दिन में करके उनको 7 साल की मैक्सिमम सजा दे दी, उठा के इमरान खान साहब को, उनकी ज़ौजा को। तो ये मैं कहता हूँ ये तो बिल्कुल ही गलत फैसला था। नहीं, वो तो उसमें लिखते भी हैं कि ये काबिल जमानत जुर्म तो है, लेकिन ये इस बात की सदाकत नहीं है कि जमानत दे दी जाए। नहीं, लेकिन वो बात देखें, जहाँ बेलेबल ऑफेंस होता है वो तो एज ऑफ राइट आदमी का होता है, लेकिन नेचुरली कोर्ट उसके बावजूद भी देखती है, कोर्ट की सवाबदीद होती है वो दे या ना दे। लेकिन जो मेन इशू जो 2-3 चीजें थी जो जज साहब को देखनी चाहिए थी, सही कहा शाइख उस्मानी साहब ने और कामरान मुर्तज़ा ने, कोई आसमान नहीं गिर जाता अगर उनको आज वो सस्पेंड कर देते तो हतमी फैसला तो उनका है। लेकिन बाज़ दफा कोर्ट ये भी मुड़ के देखती है कि जी अब तो मैं मेन अपील ही सुननी है, कोर्ट ने सुननी है, तो क्यों हम इसको इस वक्त वो करें। लेकिन इशू ये है कि इस केस को देखना चाहिए था कि ये केस जिस तरह से इसका फैसला हुआ, फिर उसकी अपील जिस तरह से हुई, और जिस दिन फैसला होना था उस दिन उनके साबिक शौहर ने एक जाके हंगामा किया, जिसके बाद उन जज साहब की हिम्मत ही नहीं, उन्होंने फैसला ही नहीं सुनाया। तो इसको मद्देनजर रखते हुए उनको अगर सस्पेंड कर देते तो कोई हर्ज नहीं था और कर देनी चाहिए थी। और ये भी कहना कि खातून को वहीं दे सकता, और जिन उन्होंने नजीर दी कोर्ट के मुख्तलिफ फैसलों की, उसमें क्या इद्दत वाला कोई केस था जिसके अंदर उनकी सजा कम थी तो उन्होंने कोर्ट ने नहीं किया। मुख्तलिफ जगह तो हर किस्म का केस मिल जाता है। यहाँ तो कत्ल के इल्जाम में भी लोगों को बेल मिल जाती है, बाज़ कत्ल के इस तरह की सारी चीजें होती है। अपीलों में जाके लोगों की सेंटेंस सस्पेंड हो जाती है, कत्ल के केस में भी। तो ये देखिए ना, इस तरह की बात करना, क्योंकि देखिए क्योंकि जब हमने देखा कि हुकूमत ने किसी और केस में उनकी गिरफ्तारी नहीं डाली तो लोग आम ये था कि ये सस्पेंड नहीं करने जा रहे। मतलब इस तरह की तो क्या आ रही होती हैं। 2 दिन पहले अभी मैं प्रोग्राम में था, उसमें राना सनाउल्लाह साहब ने कहा अभी हम किसी और केस में उनको पकड़ लेंगे। मतलब ये तो कोई फैक्ट्री लगी हुई है कि उनको बंद कर देंगे, कोई और केस 8-10 महीने से एक आदमी जेल में, उस पर एक और केस लगा देंगे। ये इस तरह की हमारी हुकूमत है या किस तरह का यहाँ? अब ज़ुबैरी साहब, क्या आप समझते हैं ये केस बनता था? आप समझते हैं? नहीं, मैं तो कहता हूँ जितने केसेस देखिए, मैं तो शुरू से कह रहा हूँ, साइफर का केस हो, तोशा खाना का केस हो, और ये तो सबसे कमजोर केस तो ये था इद्दत का। और उस पर आपने एक मनकूहा और एक जायज निकाह को आपने डिक्लेयर कर दिया कि इद्दत में शादी कर दी। ये आपने ये जो किसी से भी आप राय ले लें, मौलवी हजरात से भी ले लें, तो वो कहेंगे कि इसके अंदर कोई नजीर ही नहीं मिलती जिस तरह से उन्होंने फैसला किया। कि सारे पॉलिटिकल केसेस हैं, इमरान खान साहब को अंदर रखना है, फैसला हो चुका है। देखिए, अगर उनको कल ये सस्पेंड भी हो जाता या होता किसी और केस में उनकी गिरफ्तारी डाल के, जैसे आपने देखा शाह महमूद कुरैशी साहब के साथ किया इन लोगों ने। ये अदालतों को देखना है, ये सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट को देखना है। इस तरह की जो इनके केसेस हैं उनके खिलाफ एक जनरल ऑर्डर होना चाहिए कि कोई केस में गिरफ्तारी कोर्ट की परमिशन के बगैर नहीं होगी। जो पहले नजीरें मौजूद हैं, जरदारी साहब की, शहीद बेनजीर भुट्टो की, इन सारे केसों में कोर्टों ने और मुख्तलिफ पॉलिटिकल लीडर्स की जनरल ऑर्डर पास किया था कि जी इनकी कोई गिरफ्तारी नहीं दिखाएंगे आप कोर्ट की इजाजत के बगैर। ज़ुबैरी साहब, आप क्या समझते हैं कि जब इस केस के मेरिट्स के ऊपर बात 2 जुलाई से होना शुरू होगी और 12 तक इस केस का फैसला सुनाया जाना है, तो क्या वही तमाम गवाहान जो कुदरतुल्लाह साहब की अदालत में पेश हुए या उससे पहले पेश हुए कि जब दरख्वास्त ये इनकी तरफ से नहीं थी, खावर मानिका साहब की तरफ से, वो किसी और तरफ से थी, लेकिन जब खावर मानिका साहब ने दरख्वास्त दायर की तो गवाह वही थे और फिर वही गवाह शाहरुख अर्जुमन साहब की अदालत में पेश हुए? तो क्या अब अगर इनमें से ये जो गवाह जो पेश होते हैं वो तो होते हैं ट्रायल कोर्ट में, वो गवाह हो चुके हैं। अब जो शहादत है कोर्ट के सामने मौजूद है। अपील कोर्ट में बहुत कम शहादत दी जाती है या कोर्ट वापस कर सकता है, अपीलेट कोर्ट के इस पॉइंट पे दोबारा एविडेंस रिकॉर्ड की जाए, वो अलग चीज है। लेकिन यहाँ तो जो शहादत वो मौजूद है, कोर्ट उसी को देख के उसके मेरिट पे मरकजी अपील का फैसला करेगी कि जी ये क्या ये केस बनता था, इद्दत के अंदर निकाह हुआ या नहीं हुआ,
تو یہ ساری چیزیں وہ کورٹ دیکھے گی. لیکن ان کو اپیل ضرور کرنی چاہیے پی ٹی آئی کے وکلا کو ان کیسوں میں, کیونکہ ان جج صاحب نے جو مین ایشو تھا اس کو سسپینشن کا وہ یہ تھا کہ 6 سال کے بعد ایک کمپلینٹ داخل ہوتی ہے, ڈائریکٹ کمپلینٹ, اس کے اندر یہ سزا دی گئی ہے کیس میں. میری صاحب, آپ سپریم کورٹ بار کے صدر بھی رہے ہیں, آپ کی جد و جہد بھی ہے, اب بھی آپ جد و جہد کر رہے ہیں, انصاف ملنا کب شروع ہوگا؟ دیکھیے انصاف اسی وقت ملنا شروع ہوتا ہے جب عدالتیں آزاد ہوں. اور یہ اس وقت جو سچویشن ہے آپ دیکھ رہے ہیں, آپ کے سامنے ایک کیس چل رہا ہے, اس کے اندر آپ دیکھ لیجیے کہ کس طرح سے جو باتیں ہو رہی ہیں. آپ کا جو ٹاپ جو ہوتا ہے, جو سب سے جو انسٹیٹیوشن کا ہیڈ ہوتا ہے, اس کا بڑا ایک رول ہوتا ہے سر, اور اس کے چاہے وہ ہائی کورٹ میں ہو یا سپریم کورٹ میں, اس سے کلیئر ہوتی ہے بات کہ آپ کی عدلیہ کتنی آزاد ہے یا کیا ہے. اس کے دیکھیے سب سے امپورٹنٹ کیس ملک میں اس وقت پینڈنگ ہے وہ ہے الیکشن کی دھاندلی کا. ججز بار بار اس کیس میں کہہ رہے ہیں کہ جی اس کو فکس نہیں کیا جا رہا, اور وہ لگنا چاہیے وہ کیس, تاکہ جو دھاندلی فارم 47 کی حکومت ہے, آکشن پہ یہ سیٹیں خریدی گئی ہیں, وہ اس کے وہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے. لیکن زبیری صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی وہ جو 3 حلقوں والا کیس ہے, وہ ٹریبیونل جو بحال کیا گیا طارق محمود جہانگیری صاحب والا, وہ کیا ٹیسٹ کیس ہو سکتا ہے؟ بالکل ہوگا, وہ بالکل اس لیے ہوگا کہ دیکھیں اس کی اپیل وہ پینڈنگ ہے, اس کی وہ پٹیشن ہے وہ پینڈنگ ہے سپریم کورٹ میں. اب دیکھیں یہاں ایک عجیب چیز ہے, ہم لوگ اگر یہ اسلام آباد لاہور ہائی کورٹ میں رولز الگ ہوتے ہیں, وہاں اگر سنگل جج فیصلہ کرتا ہے تو اس کی انٹرا کورٹ اپیل ہوتی ہے, اس کے بعد وہ سپریم کورٹ جاتے ہیں. الیکشن کمیشن ہر کیس میں انٹرا کورٹ اپیل فائل کیے بغیر آ جاتا ہے سپریم کورٹ. اور جب پچھلے دنوں میں الیکشن کے کیس آپ کو یاد ہوگا تو یہی کچھ جج صاحبان جو اب اس کو انٹرٹین کر رہے ہیں, وہ کہا کرتے تھے کہ جی پہلے ہائی کورٹ کو فیصلہ کرنے دیں, وہ اپیل وہاں پینڈنگ ہے. تو اس طرح تو اب آپ دیکھیے کہ جو سچویشن ہے, اب یہ 2 ٹیسٹ کیس پینڈنگ ہے سپریم کورٹ میں. ایک تو چل ہی رہا ہے, ایک کیس ہی جو آپ نے فرمایا کہ جی یہ 3 حلقوں کی اس کی ان کی پٹیشن آ گئی ہے, یہ پینڈنگ ہے. اور پھر جو الیکشن میں دھاندلی ہے وہ والی پٹیشن. تو اب یہ جو ان کی کمیٹی بنی ہوئی ہے بینچ کی بننے کی, بینچ کی دیکھتے ہیں تشکیل کیا ہوتی ہے, اس سے پتہ لگے گا کیا ہو رہا ہے, کیونکہ اب تو 3 ججز فیصلہ کرتے ہیں کہ بینچ کی کمپوزیشن کیا ہوگی. زبیری صاحب, 2 بڑی چیزیں بڑی کلیئر سی ہم بھی سمجھنا چاہتے ہیں, آپ قانون دان ہیں, ہم سمجھنا چاہتے ہیں. جی بڑا سمپل سا ایک الیکشن ہوا جی. الیکشن کمیشن صاحب کہتے ہیں میں نے بڑا دیانت دارانہ الیکشن کرایا, ہم مان لیتے ہیں. اگر اس پہ کوئی بندہ آبجیکشن لگاتا ہے تو اس آبجیکشن کو سننا بھی انہی کا فرض ہے. اگر الیکشن بالکل ٹھیک ہوئے ہیں تو پھر جس ہائی کورٹ کے جج صاحب کے پاس کیس لگا ہے اس سے بدلنے کی کیا تک بنتا ہے؟ نہیں, آپ یہ دیکھیے کہ یہ بدلا کیسے گیا. پچھلے سال 2023 میں راضا آپ کو یاد ہوگا, یہ پہلے لا یہی ہوتا تھا کہ ریٹائرڈ ججز ٹرائبونل کے ہیڈ ہوں گے, آپ کو یاد ہوگا 2023 میں. 2023 میں یہ جو آپ کی پی ڈی ایم کی حکومت تھی اور یہ لوگ تھے, انہوں نے اس کو جب تبدیل کیا ایکٹ کو, اس میں کہا کہ نہیں سٹنگ جج ہوں گے. یہ 2023 میں ہوا ہے. اور پھر آپ دیکھیے رشب خون مارا, اور جناب سینٹ چیئرمین صاحب نے, کیونکہ صدر مملکت باہر تھے, بڑے بات کرتے ہیں ڈیموکریسی کے, انہوں نے اس آرڈیننس کو سائن کیا جس کے اندر یہ کیا, اور انہوں نے ایک ریٹائرڈ جج کو اپوائنٹ کر دیا, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ حلقے کھل گئے. اس میں ہمارے تو 2 دوست ہیں, وکیل شعیب شاہین اور علی بخاری, تو ان کے حلقے اگر کھل گئے, فارم 47 کی اصلیت سامنے آ جائے گی, فارم 45 کی, تو اس کا ایک ریپل افیکٹ ہوگا کہ پورے ملک میں آئے گا کہ جی اگر یہاں یہ ہوا ہے تو سارے پورے ملک میں جو لوگ چیخ رہے ہیں اس پہ ہوگا. یہ وہ لوگ نہیں چاہتے. تو الیکشن کمیشن تو دھاندلی کا مرکزی کردار ہے. اس پہ تو میں نے تو ہمیشہ کہا کہ آرٹیکل 6 لگنا چاہیے, جو انہوں نے آئین پہ 90 دن میں الیکشن نہیں کرائے. تو اب انہی کے اپوائنٹ کرتا ہے تو ان کے ہی خلاف ہیں, تو فیصلہ کون کرے گا؟ یہی تو بات ہے, فیصلہ تو ان کو تو نہیں کرنا چاہیے نا. جبھی تو یہ جو انہوں نے لا بدل دیا تھا, سٹنگ جج تھے. دیکھیے سندھ, بلوچستان, خیبر پختونخوا میں کوئی ایشو نہیں آیا, جو نام دیے گئے وہ ان کے ٹرائبونل بن گئے. صرف یہ آیا لاہور میں, اور وہ جج صاحب سے جو اب ہمارے جو جسٹس شہزاد احمد ہیں, وہ سپریم کورٹ کے جج ہو گئے, چیف جسٹس تھے, انہوں نے نام بھیجے. نیچرلی لا کے تحت انہوں نے نوٹیفائی کرنا ہوتا ہے الیکشن, لیکن انہوں نے روک دیا کیونکہ لاہور میں اتنی کھلے عام دھاندلی ہوئی ہے کہ آج کو جو لیڈران بیٹھے ہوئے ہیں اور جو حکومت میں چیف ایگزیکٹو بن کے بیٹھے ہوئے, اگر ان کے حلقے کھل جائیں گے تو کلیئر ہو جائے گی بات کہ الیکشن دھاندلی ہوا ہے. وہ آپ کی نہیں چاہتی ہے, وہ تو الیکشن ہی سارا آکشن پہ مبنی ہے ہمارا.